अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में बैत और ख़िरक़े की किस्मों के बारे में जानेंगे। आज अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हम ये जानेंगे कि आखिर बैत किसे कहते हैं, साथ ही साथ बैत की कितनी किस्में हैं। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि बैत इरादत किसे कहते हैं, बैत तरबियत, बैत सोहबत, बैत खिलाफत, बैत तबर्रुक, या आखिर इनकी डेफिनेशन क्या है और इनकी तारीफ़ात आखिर क्या है। और आजकल आम तौर से जो लोग मुरीद होते हैं, जो लोग बैत करते हैं, वो आम तौर से कौन सी बैत हुआ करती है और हम में से हर शख्स को कौन सी बैत होने का हुक्म है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आखिर कौन सी बैत होने का हुक्म हमें कुरान मुक़द्दस में दिया है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या आसार में कौन सी बैत होने का हुक्म है। आज अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में इन्हीं सारी बातों के बारे में हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये सही मुस्लिम की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में एक जमात हमेशा अल्लाह के दीन पर कायम रहेगी और उनकी मुखालफत करने वाले या उनकी रुसवाई चाहने वाले उन्हें कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे और उनकी मौत इस हालत में होगी कि वो लोगों पर गालिब होंगे। हज़रात मोहतरम, इसी तरह सूरे राद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़े लफ्ज़ों में इरशाद फरमाया, वलिकुल्ले कौमिन हाद, हर जमात के लिए एक हादी और रहनुमा हुआ करता है। हज़रात मोहतरम, इसी तरह जब नेकों की जमात हमेशा से इस दुनिया में रहेगी तो ज़रूरी है कि लोग उस जमात के पास हिजरत करके जाएं और दीन सीखें ताकि वो अपनी कौम के लिए रहनुमा बनकर जाएं और लोग अल्लाह की मार्फत हासिल कर सके, जो कि एक मोमिन की ज़िंदगी का मकसद है। हज़रात मोहतरम, इसी तरह सूरे तौबा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़े लफ्ज़ों में इरशाद फरमाया, ये नहीं हो सकता कि तमाम मुसलमान दीन सीखने के लिए एक साथ निकल जाएं, तो ऐसा क्यों ना हो कि हर कबीले से एक जमात दीन की समझ हासिल करने के लिए निकले और वापस आकर अपनी कौम को अज़ाबे इलाही से डर आएं, यानी अल्लाह के अज़ाब से उनको डराएं, शायद कि वो डरें। हज़रात मोहतरम, जब कोई शख्स किसी गिरोह में शरीक होना चाहता है तो उस गिरोह के सरदार को अपना हाकिम मानता है और उस गिरोह के कवानीन पर अमल करने का अहद व पैमान वो करता है, और अगर उस गिरोह की कोई ख़ास यूनिफॉर्म हो तो उसे भी अपना लेता है। इस तरह वो उस गिरोह का एक फ़र्द बन जाता है और आहिस्ता आहिस्ता उस गिरोह के चाहने वालों में उसका भी शुमार होने लगता है। हज़रात मोहतरम, इसलिए जब नेकों की जमात के पास या उनकी खानकाह में कोई शख्स इस इरादे से आता था कि उनकी सोहबत में रहकर अल्लाह की मार्फत हासिल करे, तो सबसे पहले अपने तमाम गुनाहों से तौबा करता और शेख कामिल के हाथों पर बैत यानी तौबा पर कायम रहने का अहद का खिरका पोशी व मिक़राज़ रानी मशाइख की सुन्नत है। मशाइख की किताबों में खिरक़े की 5 किस्में ज़िक्र की जाती हैं जो असल में बैत ही की किस्में हैं। अवारिफुल मारिफ में है कि खिरका पोशी बैत के ऐन मुरादिफ है और शेख की सोहबत में दाखिल होने की दहलीज़ है। असल मकसद शेख की सोहबत है, उसी सोहबत की बरकत के सबब मुरीद से हर तरह की खैर की उम्मीद की जाती है। इसी तरह हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने बैत की 2 बुनियादी किस्में की हैं। आप फरमाते हैं कि बैत की 2 किस्में हैं, बैत इरादत और बैत तबर्रुक। मशाइख का मुरीदों से असल मुतालबा बैत इरादत का होता है। पीर जो होते हैं, जिसे पीर कामिल भी कहा जाता है, उनका मुरीदों से असल जो मुतालबा होता है वो बैत इरादत का है। बैत तबर्रुक तो महज बैत इरादत से मुशाबहत रखता है, इसलिए बैत इरादत मुरीद जो है
وہ ایسے مرید کے لیے ہے جو مرید حقیقی ہوتا ہے، اور بیت تبرک صرف مشابہت چاہنے والوں کے لیے ہے۔ حضرات محترم، اسی طرح لطائف اشرفی میں بیت کی 5 قسمیں مذکور ہیں، لیکن حقیقت میں بیت تبرک کے علاوہ بیت کی باقی قسمیں بیت ارادت کی مختلف شکلیں یا شاخیں ہیں۔ وہ 5 قسمیں میں آپ کے سامنے اب بیان کروں گا حضرات محترم، جن میں سے سب سے پہلی جو بیت ہے جسے بیت ارادت کہتے ہیں، دوسری بیت تربیت ہے، بعض مشائخ اس کو بیت صحبت کا بھی نام دیا کرتے ہیں۔ اسی طرح تیسری جو بیت ہے اسے بیت صحبت، جبکہ بعض مشائخ اسے بیت محبت کا بھی نام دیتے ہیں۔ چوتھی ہے بیت خلافت یا پھر بیت حقیقی، اور 5ویں جو ہے وہ ہے بیت تبرک۔ اب ان 5 بیتوں کی ڈیفینیشن اور اس کے معنی کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ آخر ان کو کہتے کیا ہیں۔ حضرات محترم، بیت ارادت اور اس کے آداب کے بارے میں سب سے پہلے سمجھ لیں کہ بیت ارادت اور اس کے آداب یہ ہے کہ مرید اپنے آپ کو مرشد کامل کے سپرد کر دے۔ یہ ہے بیت ارادت اور اس کے آداب۔ بغیر اس کے مرضی کے کوئی بھی کام نہ کرے۔ اس کے چلانے سے، یعنی جب وہ شیخ اس مرید کو راہ سلوک پر چلائے تو اس کے چلانے سے راہ سلوک پر چلے، مشائخ پر اعتراض کرنے اور تہمت لگانے سے رکے، کیونکہ یہ مریدوں کے لیے زہر قاتل ہے۔ شیخ کے تصرفات باطنی پر اعتراض کرنے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ مرید کو یقین رکھنا چاہیے کہ جس معاملے کا علم اسے صحیح طور پر نہیں ہے، اس کا صحیح ثبوت شیخ کے پاس موجود ہے۔ اسی طرح شیخ جو ہے وہ مرید کے لیے ایک ایسی تصویر کی طرح ہے جس کے پاس، یعنی وہ جو شیخ ہے وہ مرید کے لیے کوئی عام سی شخصیت نہیں ہے، بلکہ مرید کے لیے ایک ایسی تصویر کی طرح ہے جس کے پس پردہ مرید کو مطالبات الہیہ اور مقاصد نبویہ کا عکس نظر آتا ہے۔ اس لیے مرید کا یہ اعتقاد پختہ ہونا چاہیے کہ شیخ ایک ایسا دروازہ ہے جسے اللہ تعالیٰ اپنے آستانہ کرم کی طرف کھولتا ہے۔ شیخ کے ذریعے ہی اس کے تمام دینی اور دنیاوی کام انجام پاتے ہیں۔ اب یہ ذہن میں رکھیں ہمیشہ کہ شیخ کے ذریعے ہی، شیخ کے وسیلے سے، شیخ کی دعاؤں سے، شیخ کے ذریعے ہی اس کے تمام نہ صرف دینی بلکہ دنیاوی کام بھی انجام پاتے ہیں، اور اسے یہ بھی یقین ہونا چاہیے کہ اس پر اللہ کا جو بھی فضل و کرم نازل ہوتا ہے وہ شیخ کی بدولت ہے۔ بے شک انسان جب اپنے آپ کو کسی اللہ والے کے ہاتھوں میں، اس کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ دے کر اپنے خانہ دل کو منور و مجلہ کر لیتا ہے تو اس کا جو بھی کام بنتا ہے، خواہ وہ دنیاوی کام ہو یا اخروی کام ہو، اس کے تمام کاموں کے بننے میں جو اللہ رب العزت کا فضل و کرم اس پر ہوتا ہے وہ شیخ کی بدولت ہی ہوتا ہے۔ شیخ مرید کے بارے میں اللہ سے اسی طرح رجوع کرتا ہے جس طرح کے مرید خود شیخ کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ یہ بہت اہم سنٹنس ہے، اس پہ ذرا غور کریں کہ شیخ جو ہے وہ مرید کے بارے میں اللہ سے اسی طرح رجوع کرتا ہے جس طرح کے مرید خود شیخ کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ سوتے جاگتے میں شیخ سے روحانی مکالمہ اور گفتگو کا دروازہ کھلا رہتا ہے۔ شیخ جو ہوتا ہے وہ اپنے مرید کے ساتھ جو سلوک کرتا ہے وہ اپنی نفسانی خواہش کے مطابق نہیں کرتا، بلکہ مرید اس کے پاس اللہ کی امانت ہے، اس لیے شیخ اللہ کی مرضی کے مطابق مرید پر تصرفات کرتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ مشائخ کے قلوب پر ہمیشہ جو ہے وہ الہامات کرتا رہتا ہے۔ حضرات محترم، سچے مرید کو ہر وقت شیخ کی صحبت میں رہنا چاہیے، شیخ کی اجازت کے بغیر کہیں نہیں جانا چاہیے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ امت کو ادب سکھانے کے لیے سورہ نور میں ارشاد فرماتا ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہیں، ایسے لوگ جب رسول کے ساتھ کسی کام میں شریک ہو تو وہاں سے اس وقت تک نہیں جائیں جب تک کہ ان سے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت نہ لے لیں۔ لہٰذا جب وہ آپ سے اپنے کسی کام کے لیے اجازت طلب کریں تو آپ ان میں سے جسے چاہے اجازت دیں اور جسے چاہے اجازت نہ دیں۔
इसी तरह शेख जो है वो मुरीद के बातनी हालात को समझता है, उसे उनकी सलाहियतों का पूरा इल्म होता है, इसलिए उनके माश और आखिरत के बारे में उस चीज़ का हुक्म देता है जो उनके हाल के मुआफिक और मुताबिक हो। हज़रात मोहतरम, शेख अपने ज़बरदस्त बसीरत से मुरीद की तरबियत करता है, इसीलिए उसे बहुत से ऐसे कामों के करने या ना करने का हुक्म देता है जो उसकी ख्वाहिश के मुखालिफ हो, अगरचे शरीयत के मुआफिक हो, ताकि उसको शैतान के नरगे से निकाले और उसकी नफसानी ख्वाहिशात को कुचल डाले। हज़रात मोहतरम, बैत इरादत का आखिर फ़ायदा क्या होता है? इंसान जब बैत इरादत किसी मुरीद ने की किसी शेख से, तो बैत इरादत के आदाब तो आप समझ लिए, लेकिन बैत इरादत का फ़ायदा क्या है? बैत इरादत का फ़ायदा यह है कि जब कोई मुखलिस मुरीद शेख कामिल का अताअत और फरमा बरदार हो जाए और उसके साथ रह कर उसके आदाब अख्तियार कर ले, तो शेख की रूहानियत मुरीद के बातिन में इस तरह सरायत कर जाती है जिस तरह एक चिराग दूसरे चिराग से रोशन हो जाता है। हज़रात मोहतरम, शेख का कलाम मुरीद के बातिन को रूहानियत से भर देता है। शेख की बातें लताइफ़ रूहानी का ख़जाना है और ये रूहानियत सोहबत समा के ज़रिए मुंतकिल होती है। इसीलिए चाहिए कि मुरीद अपने आप को शेख के लिए वक्फ़ कर दे और अपने इरादे को छोड़कर क़तई तौर पर फ़ना फ़ी शेख हो जाए, क्योंकि जब मुरीद अपने अख्तियारात को फ़ना करता है तो उसके दर्जात बुलंद हो जाते हैं और वो अल्लाह की रज़ा के करीब पहुंच जाता है। उस वक्त वो अल्लाह का कलाम इस तरह सुनने और समझने लगता है जिस तरह शेख के कलाम को सुनता और समझता है। हज़रात मोहतरम, इसी तरह दूसरी जो बैत है वो है बैत तरबियत। अब बैत तरबियत क्या है वो भी ज़रा समात करें। बाज़ मशाइख इसे बैत सोहबत का भी नाम देते हैं, यानी जो बैत तरबियत है उसी को बाज़ मशाइख जो है वो बैत सोहबत के नाम से भी जानते हैं। हज़रात मोहतरम, शेख अपनी हयात में किसी मुरीद को जो किसी उज़्र शरई की बुनियाद पर शेख की सोहबत में नहीं रह सकता और मुरीद जहाँ रहता है उससे करीब कोई दरवेश हो, शेख अपने उस मुरीद को उस दरवेश की खिदमत में रहने, उससे तरबियत हासिल करने की इजाज़त दे, तो वो मुरीद उस दरवेश की सोहबत में रहे, उससे तरबियत हासिल करे। इस बैत की दूसरी सूरत यह है कि शेख अपनी ज़िंदगी में किसी मुरीद की हिम्मत को बुलंद परवाज़ देखता है तो वो उसको किसी दूसरे शेख के हवाले कर देता है जिसका हाल उससे आला तर होता है कि ये ज़ाय और बर्बाद ना हो। इस बैत की तीसरी सूरत यह है कि शेख की हयात में अगर मुरीद का सलूक तय नहीं हो सका तो मुरीद अपने शेख के किसी खलीफा या अपने सिलसिले के किसी शेख की सोबत में रहकर अपना सलूक तय करे या शेख की रूहानी इजाज़त से किसी भी बाहयात शेख या वफ़ात पा चुके शेख से तरबियत हासिल करे। इन तमाम सूरतों में तरबियत हासिल करने को बैत तरबियत कहते हैं। हज़रात मोहतरम, इसी तरह एक और बैत है उसे बैते सोहबत कहते हैं। बाज़ मशाइख, जैसे मैंने अभी जिक्र किया, ये बाज़ मशाइख का कहना है कि बैते तरबियत को ही बैते सोहबत कहते हैं, लेकिन ज़्यादातर मशाइख का यही नज़रिया है कि बैते तरबियत अलग है, बैते सोहबत अलग है। अब जिनका नज़रिया ये है कि बैते सोहबत अलग है, उनका क्या कहना है वो ज़रा समात करें। बैते सोहबत ये है कि दो दरवेश एक अरसे तक, यानी ये है बैते सोहबत कि दो दरवेश जो एक अरसे तक साथ साथ रह चुके हों और एक दूसरे के सोहबत से इस्तिफ़ादा किया हो और जुदाई के वक्त एक दूसरे को खिरके से भी नवाजें। दूसरी सूरत ये है कि पीरे इरादत के बाद मुरीद को जामा या खिरका दे। बाज़ मशाइख उसे खिरका मोहब्बत का नाम भी देते हैं। इसी तरह एक और बैत है जिसको बैते खिलाफत भी कहते हैं। हज़रात मोहतरम, शेख जो है शेख सिलसिला अपने लुत्फ़ ख़ास से किसी ख़ास मुरीद को अपने किसी ख़ास सिलसिले या अपने तमाम सलासिल की इजाज़त व खिलाफत अता करे, इसीलिए उसे खिरक़ाए हकीकी भी कहते हैं, यानी खिरक़ा बैते खिलाफत। हज़रात मोहतरम, इसी तरह एक और बैत है बैते तबर्रुक। आम तौर से जो आज के ज़माने में बैत पाई जाती है वो बैते तबर्रुक ही है।
حضرات محترم اس قسم کی بیعت سے محض نیکوں کی جماعت سے تبرک حاصل کرنا ہوتا ہے۔ عام طور سے جو مرید ہوتا ہے اس کی یہ نیت نہیں ہوتی کہ میں اپنے شیخ کے ذریعے اللہ کی معرفت حاصل کروں گا، راہ سلوک طے کروں گا اور اللہ کے قرب کی منازل کو طے کروں گا۔ نارملی ایسا نہیں ہوتا۔ آج کل جو زیادہ تر لوگ مرید ہوتے ہیں، جو بیعت کرتے ہیں، وہ بیعت تبرک ہی ہوتے ہیں۔ اس قسم کی بیعت سے محض نیکوں کی جماعت سے تبرک حاصل کرنا ہوتا ہے۔ اسی لیے بیعت کے تمام صحیح شرائط ملحوظ نہیں رکھے جاتے، بلکہ اس قسم کی بیعت کے وقت صرف یہ ہدایت کی جاتی ہے کہ شرعی حدود کی پابندی کی جائے اور کم سے کم سال کے کچھ دن شیخ کی صحبت میں گزاریں تاکہ ان کی برکت حاصل ہو۔ حضرات محترم، حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آج کل عام طور پر بیعت کی یہی قسمیں رائج ہیں، جیسے کہ میں نے ابھی ذکر کیا۔ حضرات محترم، میرا خیال یہ ہے کہ آج کل بیعتوں اور خلافتوں کی رسمی یا اسمی بیعت کا نام ہی دیا جائے تو بہتر ہے، کیونکہ تصوف کی معتبر کتاب عوارف المعارف میں ہے کہ بیعت تبرک میں بھی شرعی حدود کی پابندی ضروری ہے، جس کا فقدان آج کل عام ہے۔ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ وہ بھی نیک نیتوں کی، ورنہ بہت سارے لوگوں کی بیعت دنیاوی اغراض فاسدہ کے لیے ہوتی ہے، وہ یہاں گفتگو کے قابل نہیں ہے۔ پھر کسی اور ویڈیو میں اس چیز کے بارے میں بیان کروں گا، اس لیے کہ میرے خیال میں آج کل کی اکثر بیعتیں مرید سے صرف مال حاصل کرنے کے لیے ہوتی ہیں، بلکہ زیادہ تر خلافتیں بھی اسی طرح بٹ رہی ہیں۔ ایسے پیر و مرید سارے کے سارے جہنمی ہیں۔ اللہ رب العزت ایسے کاموں سے ہم سبھی کو ہمیشہ محفوظ رکھے، ایسے لوگوں سے بھی بچائے جو خود تو کامل نہیں ہے لیکن لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے کامل ہونے کا ڈھونگ رچتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط المستقیم پر چلائے اور اسی پر قیامت تک بلکہ ہمیشہ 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 ثابت قدم رکھے۔ حضرات محترم، ابھی اگر میں اپنے آس پاس کی بات کروں یا عصر حاضر کی بات کروں تو بہت سارے ایسے اللہ والے ہیں جو پوری دنیا میں دعوت و تبلیغ اور دین کی خدمت کو انجام دے رہے ہیں۔ انہی میں سے ایک عظیم اللہ کے ولی حضور داعی اسلام شیخ ابو سعید شاہ احسان اللہ محمدی ادام اللہ ذلہ علیہ ہیں، جو کہ سید ثناء کوشمبی اتر پردیش انڈیا کے رہنے والے ہیں۔ یہ عظیم دعوت و تبلیغ کی خدمت کو انجام دے رہے ہیں۔ یہ ایسے ہیں کہ انہوں نے سنت نبوی کے تحت اب تک بہت سارے لوگوں تک، نہ صرف ہندوستان، بہت سارے ممالک میں اللہ کے پیغام کو پہنچایا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔